बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे पाकिस्तान भर के वैक्सीनेशन सेंटर्स ईद के तीनों रोज बंद रहेंगे। कोरोना के लिए वैक्सीनेशन सेंटर 10 से 12 जुलाई तक बंद रहेंगे। एनसीओसी ने वैक्सीनेशन सेंटर 3 रोज बंद रखने का मरासला जारी कर दिया। पाकिस्तान भर के वैक्सीनेशन सेंटर्स ईद के तीनों रोज बंद रहेंगे। कोरोना के लिए वैक्सीनेशन सेंटर 10 से 12 जुलाई तक बंद रहेंगे। एनसीओसी ने वैक्सीनेशन सेंटर 3 रोज बंद रखने का मरासला जारी कर दिया है। स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी का सख्त फैसला, शरह सूद में 1.25% इजाफा। शरह सूद 2009 की बुलंद सतह 15% पर पहुंच गई। कायम मकाम गवर्नर स्टेट बैंक मुर्तज़ा सैयद ने कहा कि महंगाई से गरीब आवाम बहुत परेशान है। अगर ये फैसला ना करते तो मुश्किलात मज़ीद बढ़ जाती। रवां माली साल महंगाई की शरह 18 से 20% और मुआशी नमू 3 से 4% रहने की तवक्को है। स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने मुआशी जायजे के बाद बड़ा फैसला कर दिया। कायम मुकाम गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद ने कहा कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी और स्टेट बैंक आगाह है कि गरीब आवाम महंगाई से शदीद परेशान हैं। मुर्तज़ा सैयद ने कहा कि मुआशी जायजे के बाद शरह सूद 1.25% के इजाफे से 15% कर दिया गया है। महंगाई को कंट्रोल करना अब हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव है हमारा, ताकि आम आदमी को रिलीफ मिल सके। इसलिए आज स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने ये फैसला किया था कि इंटरेस्ट रेट को, पॉलिसी रेट को 1.25% से बढ़ा के 15% कर दिया जाए। कायम मकाम गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा है कि रवां माली साल महंगाई की शरह 18 से 20% रहने की तवक्को है और मुआशी नमू 3 से 4% रहने की तवक्को है। ये भी कहा कि IMF के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं। हुकूमत ने बिजली और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत बढ़ाने पर दुरुस्त फैसला किया। और अभी जो मुश्किल फैसला किया है गवर्नमेंट ने, जो सही फैसला था कि इलेक्ट्रिसिटी और फ्यूल प्राइसेस की सब्सिडी को ख़त्म किया जाए, तो उसकी वजह से भी आम आदमी के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है। सबसे पहले मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि स्टेट बैंक और स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फेसिस दे रही है कि हमने महंगाई को कंट्रोल करने। कायम मकाम गवर्नर ने कहा कि अगर सख्त मॉनेटरी पॉलिसी नहीं करते तो मुश्किलात मजीद बढ़ जाती। करंट अकाउंट खसारा और तजारत खसारा मुसलसल बढ़ा है, जो रुपये पर दबाव बढ़ा रहा है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। मवेशी मंडियों और इंतखाबी मुहिम के बायस मुख्तलिफ इलाकों में ट्रैफिक जैम। ठोकर, मुल्तान रोड, सगियां पुल, शाहदरा किनाल, फिरोजपुर रोड पर शहरी ट्रैफिक में फंसे रहे। यतीम खाना, सब्जाजार, इकबाल टाउन, जौहर टाउन, बंद रोड और दाता दरबार की शाहराहों पर गाड़ियों की लंबी कतारें। शहरियों का कहना है कि वार्डन्स ट्रैफिक रवानी बरकरार रखने में नाकाम हो चुके हैं। अब्दुल्ला मारूफ ने हमें ज्वाइन किया है, तफसीलात उनसे जानते हैं। अब्दुल्ला, क्या सूरत हाल है? शहर की अहम शहरों पर ट्रैफिक जाम रोज का मामूल बन गया। ईद कुर्बान की खरीदारी और शहर में सियासी हलचल के बायस शहर की जो अहम शहराएं हैं उन पर ट्रैफिक का शदीद दबाव देखा जा रहा है। जौहर टाउन, मुल्तान रोड, ठोकर न्याज बेग, इचरा, मुस्लिम टाउन, ये वो इलाके हैं जहाँ पे ट्रैफिक का शदीद दबाव देखा जा रहा है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ ठोकर न्याज बेग पे। यहाँ पे ट्रैफिक मुकम्मल तौर पर जाम है। आप मेरे कम में भी देख सकते हैं, अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखाए तो यहाँ पे ट्रैफिक मुकम्मल ट्रैफिक जाम है। कई गाड़ियाँ वापस जो है वन वे होकर वापस जा रही हैं। इसके साथ साथ मैं बताता चलूँ, यहाँ पे ना कोई ट्रैफिक वार्डन मौजूद है ड्यूटी पर मामूर, और ना ही कोई अहलकार जो यहाँ से गाड़ियों को निकाल सके। लोगों में शदीद गमो गुस्सा पाया जा रहा है। लोगों का कहना है कि ईद के दिन है, खरीदारी के लिए निकले थे, जानवर खरीदने निकले थे, लेकिन कई घंटों से यहाँ पे खड़े हैं और किसी किस्म का जो वार्डन है, किसी किस्म के जो सड़कें हैं उनसे ट्रैफिक बहाल नहीं की जा रही। उनका कहना है, हमने ऐसी गाड़ियाँ भी देखी हैं यहाँ पे जिनका खड़े खड़े यहाँ पे रहकर पेट्रोल भी खत्म हो चुका है। लोगों का कहना है कि ईद के दिन करीब आ चुके हैं, हुकूमत को चाहिए कि अमला ज्यादा किया जाए ताकि जो ट्रैफिक की रवानी है उसको बेहतर बनाया जा सके। जी अब्दुल्ला, बहुत शुक्रिया आपका। दिल के अरमा दिल में ही रह गए। महंगाई सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में भी रुकावट बन गई। ईद कुर्बान के करीब आते ही शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में खरीदारों का रश लग गया। शदीद महंगाई के सबब शहरी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी की ख्वाहिश दिल में दबाए खाली हाथ बोझल कदमों से घरों को लौटने लगे। जिंदा दालाने लाहौर के दिलों के चिराग की लौ महंगाई के सबब टिमटिमाने लगी है। अब के बरस जीते जागते शहर की मवेशी मंडियां पहले की तरह लंबे चौड़े खूबसूरत जानवरों से तो सजी हुई हैं, लेकिन आगे बढ़कर दाम देने वाले कम ही रह गए हैं। शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में कोई खरीदार बकरों के दांत परखता रहा तो किसी की तमाम तर तवज्जो उसके वजन और खूबसूरती पर रही। खरीदार तगड़े जानवर देखकर खुशी का इजहार भी करते रहे, लेकिन जब कीमत पूछकर खरीदारी की बारी आई तो अक्सर शहरी होश गंवा बैठे।
صبح کا جانوروں کو دیکھ رہے ہیں، جو پسند آتا ہے اس کے دام پوچھتا ہوں تو وہ دام سامان سے باتیں کرتے ہیں. معاشی حالات بھی ایسے ہیں، دیکھنے پڑتا ہے کہ اپنا کاروبار بھی ہے اور جانور کا بھاؤ بہت زیادہ ہے. وپاری جو ہے بہت دام زیادہ مانگ رہا ہے اور لینے والا بہت کم ہے. व्यापारियों का कहना है कि महंगे चारे और महंगे किरायों के बायस सस्ता जानवर बेचना मुमकिन ही नहीं है. अगर नहीं बिका तो माल वापस ले जाने को तरजीह देंगे. शहरियों का कहना है कि महंगे जानवरों के बायस इस साल सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में मुश्किल हो रही है. सुबह से एक भी बस सेल किया और कम से कम भी 20-25 लेके आए, एक ही सेल हुआ सुबह. 1.5 लाख का जानवर 2.5 लाख मांग रहे हैं और बीच में बेशुमार जानवर बीमार नजर आ रहे हैं. उससे भी हम खौफजदा है. अल्लाह बेहतर करे कोई हमारा सौदा हो जाए, कोई अच्छा तंदुरुस्त जानवर हमें मिल जाए. शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में बारिश के बायस कीचड़ ने व्यापारियों और खरीदारों को परेशान किया. ताहम इंतजामिया सफाई के लिए मुतहरिक रही. ईद उल अजहा महज चंद दिन की दूरी पर है. ऐसे में जहां खरीदार मवेशी मंडियों की जानिब रुख करने वाले महंगाई का रोना रो रहे हैं, वहीं पर व्यापारी भी अपने दाम पर अड़ा है. कैमरामैन मोहम्मद नदीम के हमरा कलीम अख्तर, सिटी 42. मवेशी मंडियों में एक से बढ़कर एक खूबसूरत जानवर बलूचिस्तान से लाए गए सफ़ेद ऊँटों की धूम सबकी तवज्जो का मरकज़ बन गए. पाइन एवेन्यू मंडी के सजे संवरे बैल भी हुस्न में किसी से कम नहीं. फ़हद कुयूम इस वक्त मवेशी मंडी में मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जानते हैं. फ़हद, मवेशी मंडी में क्या सूरत हाल है? ईद कुर्बान में सिर्फ 2 रोज़ बाकी रह गए हैं और सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए शहरियों की बड़ी तादाद जो है वो मवेशी मंडियों का रुख कर रही है. इस वक्त भी मैं मौजूद हूँ पाइन एवेन्यू मवेशी मंडी में, जहाँ पर शहरियों की बड़ी तादाद मौजूद है और वहाँ पर ख़रीदारी के लिए यहाँ पर जो कुर्बानी के जानवर हैं उनके लिए आई है. मेरे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं. सर, मुझे बताएं कि इस मरतबा रेट्स में आप क्या देख रहे हैं फ़र्क लास्ट ईयर की निस्बत, और आपने भी कोई जानवर भी ख़रीदा? हाँ जी, एक हमने लिया और दूसरा लेने आए थे, लेकिन आज का रेट काफ़ी तेज़ है. कि 2-3 दिन पहले रेट कम थे, आज इतना ज़्यादा हो रहा है कि समझ नहीं आ रही कि ले के वैसे ही वापस चले जाए. तो कोशिश यही है, देख रहे हैं, कोई पसंद आता है तो ले लेते हैं. जी बिल्कुल, आपने शहरियों की बात सुनी. उनका कहना है कि कोई जानवर पसंद आता है और रेट अगर इनका बनता है तो वो उसको ख़रीद लेते हैं. यहाँ पर व्यापारी मौजूद हैं, उनसे भी जान लेते हैं. सर, मुझे बताएं कि आप अपने जानवर कहाँ से लाए हैं और इस मरतबा इंतज़ामी सूरत हाल और रेट्स की क्या सूरत हाल है? सर, ओकाड़ा ज़िला से आए हैं और इनके ना जो मतलब अखराजात भी हैं, तो आपको पता है उनको चारा वगैरह डालना बहुत मुश्किल है. ऊपर से मौसम भी बहुत ख़राब है, गर्मी है, फिर तो महंगाई भी, इसलिए फिर हर कोई अपनी जेब की तरफ देख के. जी बिल्कुल, आपने शहरियों की बात सुनी. इनका ये कहना है कि जो जानवर हैं उनकी कीमतें इस मरतबा बहुत ज़्यादा हैं, और जबकि व्यापारियों का कहना है कि अखराजात बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं. पेट्रोल उसकी कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और बाकी अखराजात, उसके अलावा हबस भी है, गर्मी भी है. उसके हिसाब से भी इन्होंने जो अपने मामला था उनको देखना होता है. तो उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि हम अपना मुनासिब सा मुनाफा रख के तो जानवर जो है हमारी कोशिश है कि वो बेचते हैं, जबकि शहरियों की कोशिश है कि वो जानवर ख़रीद कर सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी जो है बखूबी अदा कर सकें. ठीक है फ़हद, आपका बहुत शुक्रिया. पंजाब हुकूमत ने किसानों को रिलीफ देने का प्लान तैयार कर लिया. हुकूमत छोटे किसानों को फीकस 2 लाख रुपए का बिलासूद कर्ज देगी. महकमा ज़राअत पंजाब की जानिब से अवान वज़ीर आला पंजाब को बाकायदा प्लान ना कर पेश कर दिया गया है, जिसमें सूबे में किसान खुशहाल के नाम से प्रोग्राम शुरू किया जाएगा. हुकूमत किसान खुशहाल प्रोग्राम के तहत किसानों को बिलासूद कर्ज देगी. हुकाम के मुताबिक हुकूमत छोटे किसानों को फीकस 2 लाख का बिलासूद कर्ज देगी. बैंक ऑफ पंजाब 5 एकड़ जमीन के मालिकान को कर्ज फ्राहम करेगा. हुकूमत फसलों में होने वाले नुकसान पर भी पैसे देगी. महकमा ज़राअत ने वज़ीर आला को मंसूबे के मुतालिक ब्रीफिंग दी. लाहौर में 1.5 लाख से ज़ायद किसान स्कीम का फायदा ले सकेंगे. LDA सिटी में ज़ेर ज़मीन बिजली का निज़ाम बिछाने के दूसरे फेज़ में पेशरफ्त. LDA इंजीनियरिंग विंग ने 3 अरब 31 करोड़ 41 लाख रुपए की लागत से मजीद 4 पैकेजेस के टेंडर खोल दिए. LDA के सिटी के पैकेज 5 में ब्लॉक E और H शामिल है. पैकेज 6 में ब्लॉक G, H, पैकेज 7 में ब्लॉक A, A1, B और B1. पैकेज 8 में LDA का सिटी ब्लॉक L शामिल किया गया. पैकेज 5 में सबसे कम बिड MSC ने 85 करोड़ 20 लाख. पैकेज 6 में सबसे कम बिड MSC और STDs के JV ने 75 करोड़ 73 लाख से जायद दी. पैकेज 7 में सबसे कम बिड DES कंपनी ने 95 करोड़ 69 लाख. टेंडर्स चीफ इंजीनियर 1 इसरार सईद की जेर निगरानी खोले गए. इंजीनियरिंग विंग ने टेंडर्स के लिए फाइनेंस को भिजवा दिए. लाहौर एयरपोर्ट पर आलमी मयार के मुताबिक तैयार किए गए नए रनवे को ऑपरेशनल करने में ताखीर. रवां साल मुकम्मल होने वाला नया रनवे अब तक ऑपरेशनल न किया जा सका. आलमी मयार के मुताबिक A380 और बड़ी फ्लाइट्स की लैंडिंग के लिए मौजू करार देने का टेस्ट आखिरी मराहिल में दाखिल हो गया. एयरपोर्ट के नए रनवे के तामीराती काम को 31 मई 2022 तक तोसी भी दी गई थी. नए रनवे का सिविल वर्क्स अप्रैल में मुकम्मल किया जा चुका था. एयरपोर्ट का इलेक्ट्रिक वर्क जून में मुकम्मल किया गया. नया रनवे 3650 मीटर
عرصہ طویل ہے۔ ڈیلٹا اور براوو ٹیکسی ویز کو 3 ماہ قبل ہی آپریشنل کر دیا گیا تھا۔ رن وے پر معمول کی پروازوں کے علاوہ ہر قسم کے بڑے جہاز بآسانی لینڈ کر سکیں گے۔ CAA کی جانب سے الیکٹریکل ورکس کی کمیشننگ جاری ہے۔ عالمی معیار کے مطابق لائٹنگ سسٹم کی کیلبرنگ بھی کی جا رہی ہے۔ ایئرپورٹ حکام کے مطابق رن وے کی سرٹیفکیشن ہو رہی ہے۔ انٹرنیشنل رولز کے مطابق عید کے فوری بعد افتتاح کر کے کھول دیا جائے گا۔ لیسکو میں کروڑوں روپے کی گاڑیوں کی خریداری میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا۔ کمپنی نے پیپرا رولز کی خلاف ورزی کرنے کے ساتھ ساتھ مارکیٹ ریٹ سے زائد قیمت پر گاڑیاں خرید لیں۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی نے پیپرا رولز کے برعکس 56 کروڑ روپے کی لاگت سے گاڑیاں خریدنے کا پلان مکمل کر لیا ہے۔ پیپرا رولز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کروڑوں روپے کی خریداری کا عمل آخری مراحل میں داخل ہو گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق لیسکو نے ٹینڈر جاری کرنے کی بجائے خلاف ضابطہ کروڑ روپے کی خریداری کی اور ایک ہی کمپنی کو نوازنے کے لیے مخصوص گاڑی خریدی۔ کمپنی کے افسران نے ملی بھگت کر کے مارکیٹ ریٹ سے بھی مہنگے داموں گاڑیوں کی خریداری کی۔ مارکیٹ میں 29,49,000 والی گاڑی 32 لاکھ سے زائد میں خریدی گئی۔ مہنگے داموں خریداری کی وجہ سے کمپنی کو ایک گاڑی پر 2 لاکھ روپے سے زائد اضافی ادا کرنا پڑیں گے۔ قیمت میں رد و بدل کی وجہ سے کمپنی کو کروڑوں روپے اضافی ادا کرنا ہوں گے۔ لیسکو نے گاڑیوں کی خریداری کے لیے پرچیز آرڈر جاری کر دیا ہے۔ کمپنی کے ڈائریکٹوریٹ آف ایڈمن نے گاڑیوں کی خریداری کے عمل کو شروع کیا تھا۔ شعراء آفاق گلوکار راحت فتح علی خان ایک مرتبہ پھر FBR کے ریڈار پر آ گئے۔ FBR نے سروں کے سلطان راحت فتح علی خان کے خفیہ بینک اکاؤنٹس کا سراغ لگا کر 4,23,22,000 روپے ٹیکس عائد کر دیا۔ ذرائع کے مطابق گلوکار راحت فتح علی خان نے اپنی ویلتھ سٹیٹمنٹ میں صرف HBL اور الفلاح بینک کے اکاؤنٹ ظاہر کر رکھے تھے۔ انٹیلیجنس اینڈ انویسٹیگیشن ان لینڈ ریونیو نے گلوکار راحت فتح علی خان کے البرکہ بینک میں خفیہ بینک اکاؤنٹس کا سراغ لگا کر مزید کارروائی کے لیے ٹیکس آفس کو رپورٹ بھجوا دی تھی۔ FBR نے خفیہ اکاؤنٹس میں 6,55,76,000 روپے کی موجودگی پر راحت فتح علی خان سے جواب طلب کیا۔ ذرائع کے مطابق گلوکار راحت فتح علی خان نے FBR کو خفیہ اکاؤنٹ میں موجود رقم سے متعلق تسلی بخش وضاحت پیش نہیں کر سکے۔ FBR نے تسلی بخش جواب جمع نہ کرانے پر راحت فتح علی خان پر 4,23,22,000 روپے ٹیکس عائد کر دیا۔ FBR نے مالی سال 2016 کا آڈٹ کر کے گلوکار پر ٹیکس عائد کیا ہے۔ FBR نے گلوکار راحت فتح علی خان کو ٹیکسز کی ادائیگی کے لیے 1 ماہ کی مہلت دے دی ہے۔ آگے بڑھیں۔ عید کی چھٹیوں کے دوران ون ویلنگ اور پتنگ بازوں کے خلاف بڑے کریک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا گیا۔ لاہور پولیس نے ون ویلنگ اور پتنگ بازی میں پہلے سے ملوث 1500 سے زائد ملزمان کی لسٹیں تیار کر لیں۔ عید کے لیے ڈالفن فورس اور پولیس ریسپانس یونٹ نے سیکیورٹی پلان تشکیل دے دیا۔ عید کی چھٹیوں کے دوران ون ویلنگ اور پتنگ بازی کے خلاف بڑے کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ لاہور پولیس نے ون ویلنگ اور پتنگ بازی میں ملوث 1500 سے زائد ملزمان کی لسٹیں تیار کر لی۔ DIG سہیل چودھری کا کہنا ہے کہ موٹر سائیکل میکینکس کو بھی ون ویلنگ کے لیے موٹر سائیکلیں تیار کرنے سے روکا جائے گا۔ ون ویلنگ ہے، یہ بہت ہی ڈینجرس اور بہت ہی غیر قانونی حرکت ہے۔ پنجاب پولیس نے پورے پنجاب میں اور خاص طور پہ لاہور میں ہم نے اس کی پراپر ڈیوٹیز لگائی ہیں۔ ہم ان تمام موٹر میکینکس کو بھی یہ وارن کر رہے ہیں کہ اگر انہوں نے اس سے پہلے موٹر سائیکلز کو امینڈ کیا، ان کو ون ویلنگ کے لیے تیار کیا، تو ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے۔ ڈولفن فورس اور پولیس ریسپانس یونٹ نے بھی سیکیورٹی پلان تشکیل دے دیا۔ ہوائی فائرنگ اور ون ویلنگ کرنے والوں کو نکیل ڈالنے کے لیے 15 خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ SP ڈولفن سعد عزیز کا کہنا ہے کہ ڈولفن کے جوانوں کو عید پر 1 یوم کی چھٹی دی جائے گی تاکہ اہلکار بھی اہل خانہ کے ہمراہ عید کی خوشیاں منا سکیں۔ عید قربان کے موقع پر نوجوانوں کو ون ویلنگ اور پتنگ بازی سے اجتناب برتنا چاہیے تاکہ شہری بلا خوف و خاطر عید کی خوشیاں منا سکیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے بڑا حکم۔ ہائی کورٹ نے LDA اور PHA کو گرین بیلٹس کی بحالی کے لیے مشترکہ گرینڈ آپریشن کرنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ گرین بیلٹس کی بحالی سے آلودگی اور گرمی کی لہر میں نمایاں کمی ہوگی۔ جسٹس شاہد کریم نے اسموک کے تدارک اور ماحولیاتی آلودگی کے متعلق دائر درخواست کی سماعت کی۔ جوڈیشل واٹر اینڈ انوائرمنٹل کمیشن کی جانب سے کمال علی حیدر ایڈوکیٹ نے رپورٹ پیش کی۔ PHA کی جانب سے وقار شیخ ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ معزز جج نے استفسار کیا کہ گرین بیلٹس کی بحالی کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں۔ وقار شیخ نے کہا کہ DG LDA اور DG PHA نے میٹنگ کی، مختلف علاقوں کی سڑکوں اور جوہر ٹاؤن کے 2 بلاکس کو پائلٹ پروجیکٹ کے لیے منتخب کیا ہے۔ عدالت نے حکم دیا کہ PHA عید کے بعد شہر کی 8 سڑکوں اور جوہر ٹاؤن کے 2 بلاکس میں قابض افراد کو گرین بیلٹس کی بحالی کے لیے نوٹس جاری کر کے تجاوزات کا خاتمہ کروائے۔ عدالت نے آپریشن کرنے والی ٹیم کو پولیس سیکیورٹی فراہم کرنے کا بھی حکم دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ شہری بھی شہر کو خوبصورت اور ماحولیاتی آلودگی سے پاک کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ عدالت نے DG PHA کو پودے لگانے کی مہم جاری رکھنے کا حکم دیا اور کہا کہ LDA ایمپوریم مال کے گرد و نواح کی سڑکوں کا انتظام PHA کے حوالے کر کے آئندہ سماعت پر رپورٹ پیش کرے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر تمام متعلقہ محکموں کے متعلق عمل درآمد رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیتے ہوئے
में समाअत 14 जुलाई तक मुलतवी कर दी है। शहर की अदालतों में दिन भर की कार्रवाइयों का अहवाल इस रिपोर्ट में देखिए। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी के भाई अहमद मुश्तबा की एंटी करप्शन में तलबी का मामला। हाई कोर्ट के जस्टिस शान गुल ने अहमद मुश्तबा खान की दरखास्त पर 2 सफ़ात का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। तहरीरी हुक्म में कहा गया है कि अहमद मुश्तबा ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के रूबरू 13 जुलाई को पेश हों। अगर तफ्तीश का नतीजा साइल के हक में हुआ तो शिकायत नहीं रहेगी, लेकिन अगर खिलाफ हुआ तो कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। अदालत ने इंक्वायरी में शामिल होने का हुक्म देते हुए दरखास्त निपटा दी। लाहौर हाई कोर्ट में 2 साल से लापता नौजवान की बाजियाबी के लिए दायर दरखास्त पर समाअत। डीआईजी ऑपरेशन सोहेल चौधरी समेत दीगर पुलिस अफसरान अदालत पेश। डीआईजी ऑपरेशंस की दरखास्त पर मुखवी जुल्फिकार अली की बाजियाबी के लिए 21 जुलाई तक मोहलत दे दी। पंजाब असम्बली की 5 मखसूस नशिस्तों पर अरकान असम्बली का नोटिफिकेशन जारी करने का मामला। हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने नोटिफिकेशन जारी करने के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर वफाकी हुकूमत, इलेक्शन कमीशन और पीटीआई से जवाब तलब कर लिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में बदामी बाग सब्जी मंडी धमाके में मुलव्विस मुलजिमान के खिलाफ केस की समाअत। अदालत ने फैसले के लिए समाअत 15 जुलाई तक मुलतवी कर दी। पंजाब यूनिवर्सिटी के साबिक वाइस चांसलर डॉक्टर मुजाहिद कामरान समेत दीगर मुलजिमान के खिलाफ गैर कानूनी भर्ती स्कैंडल केस कोर्ट नंबर 2 से कोर्ट नंबर 9 में मुंतकिल हो गया। अदालत ने केस पर मजीद समाअत 28 जुलाई तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला हमजा शहबाज से तुर्की की वजारत सेहत के डीजी बराए यूरोपीय यूनियन और फॉरेन अफेयर्स की सरबराही में वफ्द की मुलाकात हुई। तुर्की के कांसल जनरल अमीर उज़्बे भी मौजूद थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और शोबा सेहत में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब और तुर्की के वफ्द के दौरान फैमिली मेडिसिन सिस्टम, नर्सिंग, वैक्सीनेशन और हेल्थ केयर की मयारी सहूलतों की फराहमी के लिए ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ। इस मौके पर हमजा शहबाज शरीफ ने कहा कि पंजाब की आवाम को सेहत की मयारी सहूलतें फराहम करना हमारा मिशन है। मयारी हेल्थ केयर सिस्टम के लिए तुर्की के तजुर्बे से मज़ीद इस्तिफ़ादा हासिल करना चाहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे वज़ारत आला में तुर्क वज़ारत सेहत ने शोबा सेहत में पंजाब हुकूमत की भरपूर मुआवनत की। PP 168 से मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार मलिक असद खोखर की इंतखाबी मुहिम। सूबाई असम्बली के उम्मीदवार की हल्के में मुख्तलिफ कॉर्नर मीटिंग्स। अवाम ने मलिक असद खोखर का फूलों की पत्तियां निसावर करके पुरतपाक इस्तकबाल किया। PP 168 से मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार मलिक असद खोखर की इंतखाबी मुहिम उरूज पकड़ने लगी। पंजाब असम्बली के उम्मीदवार मलिक असद खोखर कच्चा कमाहा रोड पर मलिक अब्दुर रहमान अवान एडवोकेट की दावत पर उनके ऑफिस पहुंचे। इस मौका पर लीगी कारकुनान ने भरपूर इस्तकबाल किया और मलिक अब्दुर रहमान अवान एडवोकेट ने हमायत का ऐलान किया। PP 168 से मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार मलिक असद खोखर मलिक यूसुफ अवान की दावत पर टोकेवाला चौक फिरोजपुर रोड पर पहुंचे। अहलियाने इलाका ने ढोल की थाप पर मलिक असद खोखर का इस्तकबाल किया। शुक्रिया अदा करना चाहूँगा उनकी मोहब्बत का, और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि ये मोहब्बतें वापस करूँ इंशाल्लाह, और काम की सूरत में उनकी उम्मीदों पे पूरा उतरूँ, और पहले भी पूरा उतरा हूँ इंशाल्लाह। नेक्स्ट भी अल्लाह ताला ने मौका दिया तो इस हल्के की खूबसूरत तरीके से खिदमत करेंगे। बाद अज़ा उन्होंने कारकुनान के साथ मिलकर मुख्तलिफ गलियों का दौरा किया। ज़िमनी इंतखाबात में PP 168 से मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार मलिक असद खोखर डॉक्टर जावेद इकबाल, डॉक्टर नदीम अशरफ की दावत पर UC 230 वार्ड नंबर 5B पहुंचे। लीगी उम्मीदवार मलिक असद खोखर का अहलियाने इलाका ने गुलपाशी करके भरपूर इस्तकबाल किया। मलिक असद खोखर इत्तिहाद पार्क, गुलशन यासीन कॉलोनी, डॉक्टर नदीम की दावत पर पहुंचे। अहलियाने इलाका ने गुलपाशी करके मलिक असद खोखर का इस्तकबाल किया। मलिक असद खोखर ने हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का भी दौरा किया और आवाम के मसाइल सुनकर फौरी हल कराने की यकीन दहानी कराई। इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में मलिक असद खोखर की UC 230 जावेद कॉलोनी आमद। हल्के की आवाम ने फूलों की पत्तियां निछावर करके इस्तकबाल किया। शबीर जट, मोहम्मद अशरफ और दीगर मलिक असद खोखर के हमरा थे। PP 168 से उम्मीदवार मलिक असद खोखर की UC 230 नियाजी चौक आमद। अहलियाने इलाका की जानिब से वालेहाना इस्तकबाल, फूलों की पत्तियां निछावर की। मलिक असद अली खोखर के हक में मकीनों की नारेबाजी। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मलिक असद खोखर मिराज चौक बैंक स्टॉप भी गए। लीगी कारकुनान ने फूलों की पत्तियों से वालेहाना इस्तकबाल किया। UC चेयरमैन 230 महर शहजाद समेत दीगर भी उनके हमरा थे।
उम्मीदवार PP 167 से जमात इस्लामी के उम्मीदवार खालिद अहमद बट का जौहर टाउन में इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह। सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी पाकिस्तान अमीरुल अजीम अहमद सलमान बलोच ने इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह किया। उम्मीदवार PP 167 से जमात इस्लामी के उम्मीदवार खालिद अहमद बट का जौहर टाउन में इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह। सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी पाकिस्तान अमीरुल अजीम अहमद सलमान बलोच ने इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह किया। इस मौके पर नाज़िम इंतखाब चौधरी इकबाल, मकामी रहनुमा सैयद गुलाम मुस्तफ़ा, सैयद बुरहान शाह, गुलशेर खान चौधरी, अब्दुल कयूम गुज्जर, राना मुशर्रफ, यूथ रहनुमा हाफिज़ उस्मान कासमी, हसन एजाज ने शिरकत की। जमात इस्लामी के उम्मीदवार PP 167 खालिद अहमद बट ने कहा कि हल्के की आवाम की हिमायत का शुक्रगुजार हूँ। महरूमियों की शिकार हल्के की आवाम इम्पोर्टेड उम्मीदवारों को मुस्तरद करेंगे। गजाली एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से तुर्की से वापस आने वाले जमात इस्लामी के वफ्द के एजाज़ में सेमिनार का इनेकाद किया गया। वफ्द ने अपने दौरे के हवाले से इजहार ख्याल किया। सेमिनार का इनेकाद यतीम बच्चों को मुफ्त तालीम देने वाले फलाही इदारे गजाली एजुकेशन ट्रस्ट के मरकज़ी दफ्तर जौहर टाउन में हुआ। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर गजाली एजुकेशन ट्रस्ट आमिर जाफरी ने मेज़बानी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। दौरा तुर्की में अमीरुल अजीम फ़रीद अहमद पराचा, सैयद वकास जाफरी, आसिफ लुकमान, कैसर शरीफ, शाहिद नवीद मलिक शरीक थे। जमात इस्लामी के वफ़द ने एक हफ़्ता तुर्की में क़याम किया। इस मौके पर वकास जाफरी ने कहा तुर्की की तारीख़ जानने की कोशिश की। आसिफ लुकमान काजी ने कहा कि तुर्की एक तवील अरसे तक उम्मत मुसलमान की क़यादत करता रहा। अमीरुल अजीम ने कहा कि लोग जानना चाहते हैं कि तुर्की में इंतखाबात का तरीक़ाकार क्या है। जब पहली बार तुर्की गया तो तुर्की की करेंसी का बहुत बुरा हाल था, लेकिन अब तुर्की के लोगों ने मेहनत की, आज वो कामयाब मुल्क बन चुका है। अलखिदमत फाउंडेशन आर्फन केयर प्रोग्राम के तहत यतीम बच्चों में ईद के तोहफ़े तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। सदर अलखिदमत फाउंडेशन लाहौर इंजीनियर अहमद हमाद, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मुगीस शाहिद कुरैशी, मोहम्मद हसनैन, हमजा खान अंसलवी समेत बाहिम्मत यतीम बच्चों और उनकी माओं ने शिरकत की। अलखिदमत फाउंडेशन आर्फन केयर प्रोग्राम के तहत यतीम बच्चों में ईद के तोहफ़े तकसीम करने की तकरीब में बच्चों के लिए ईद तोहफ़े के साथ साथ मेहंदी और चूड़ियों के स्टॉल्स और दीगर खेलों का भी खुसूसी एहतमाम किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए इंजीनियर अहमद हमाद ने कहा कि तकरीब का मकसद बाप के साया शफ़क़त से महरूम बच्चों और उनकी बेवा माओं को एहसास दिलाना है कि वो ईद के इस पुरमसरत मौके पर अकेले नहीं। इस ईद पर अलखिदमत फाउंडेशन के तहत रजिस्टर 18,000 बच्चों को कमोबेश 14 लाख रुपए ईदी की मद में तकसीम किए जा चुके। उनका मजीद कहना था कि ईद कुर्बान पर अलखिदमत कुर्बानी फ़ी सबीलिल्लाह प्रोजेक्ट के ज़रिए तमाम ऑर्फन फैमिलीज़ में कुर्बानी के गोश्त की तकसीम को भी यकीनी बनाया जाएगा। कमर तोड़ महंगाई में तनख्वाहदार तबके की इज्तिमाई कुर्बानी में दिलचस्पी। जामिया मस्जिद फातिमातुज़ ज़हरा की जानिब से शहरियों के लिए इज्तिमाई कुर्बानी का इंतज़ाम किया गया। महंगाई की मौजूदा लहर ने तनख्वाहदार तबके को मुआशी मुश्किलात में जकड़ रखा है। आम आदमी के लिए इन हालात में कुर्बानी करना खासा मुश्किल हो चुका है। शहरी जामिया मस्जिद फातिमातुल ज़हरा गुलबर्ग में होने वाली इज्तिमाई कुर्बानी में खासी दिलचस्पी ले रहे हैं। शहरियों का कहना है कि मुकम्मल जानवर खरीदना मुश्किल है। 18,000 रुपए देकर इज्तिमाई कुर्बानी में हिस्सा डाला है। आजकल के दौर में जितनी महंगाई है, बच्चों का पेट पालना बहुत मुश्किल हो गया है और बकरा खरीदने की सकत रह ही नहीं गई। अब कोशिश यही कर रहे हैं कि हम इज्तिमाई कुर्बानी में हिस्सा डालें। मैंने भी गाय की कुर्बानी में हिस्सा डाला है। तमाम दोस्तों से अपील है कि वो भी इसमें हिस्सा डालें और बढ़ चढ़ के यहाँ पे आएँ और कारी साहब की हौसला अफजाई करें। वर्कशॉप चौक गुलबर्ग में वाक़या जामिया मस्जिद फातिमातुल ज़हरा के खतीब मुफ्ती आशिक हुसैन का कहना है कि दीन इस्लाम इज्तिमाइयत पसंद है। ईद पर मुकम्मल जानवर खरीदने की सकत न रखने वाले इज्तिमाई कुर्बानी में हिस्सा डालकर फरीजा अदा कर सकते हैं। मुफ्ती आशिक हुसैन ने शहरियों को ताकीद की कि कुर्बानी का गोश्त मुस्तहक और जरूरतमंदों तक पहुँचाया जाए। दीन ने हर मौके पर बिखरी हुई इंसानियत को यकजा करने के मौके अता किए, जैसे कि गाय की कुर्बानी में, ऊँट की कुर्बानी में, भैंस की कुर्बानी में 7 घरों का इकट्ठ अल्लाह ने इसका मौका दिया है। महंगाई के दौर में सफेद पोश तबका इज्तिमाई कुर्बानी के जरिए सुन्नत इब्राहिमी अदा कर रहा है। जामिया मस्जिद फातिमातुल ज़हरा में इज्तिमाई कुर्बानी में हिस्सा डालने वालों की जानिब से जानवरों की खातिर तवाज़ा भी जारी है। कैमरामैन राना मशहूद के साथ रुमेल इलियास, सिटी 42।
فرنیچر شو رومز پر رقبے کے اعتبار سے سیلز ٹیکس کی رجسٹریشن کا قانون درست نہیں. آل پاکستان انجمن تاجران نئی میر گروپ اور آل پاکستان فرنیچر ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کی مشترکہ پریس کانفرنس. نئی میر اور میاں افضال کا کہنا ہے کہ کالا قانون عمرانی دور میں بنا. آل پاکستان انجمن تاجران کے مرکزی سیکرٹری جنرل نئی میر، صدر فرنیچر ایسوسی ایشن پنجاب جعفر حسین نے اقبال ٹاؤن میں پریس کانفرنس کی، جبکہ تاجر رہنما میاں افضال، صدر فرنیچر مارکیٹ بند روڈ ریاض مغل، صدر مال روڈ سہیل محمود بٹ اور رضوان بٹ بھی شریک ہوئے. اس موقع پر نئی میر نے کہا کہ رقبے کی بنیاد پر سیل ٹیکس کی رجسٹریشن کا قانون درست نہیں. اے پی آر قانون کو رشوت خوری اور کرپشن کے لیے استعمال کر رہا ہے. نئی میر نے کہا کہ جن فرنیچر شو رومز کا ٹرن اوور بڑا ہے ان کو ضرور رجسٹر کریں. رقبے کی بنیاد پر سیل ٹیکس رجسٹریشن کا کالا قانون عمرانی دور میں بنا. سرپرست اعلیٰ آل پاکستان فرنیچر ایسوسی ایشن میاں افضال نے کہا کہ وزیر اعظم اس کالے قانون کو ختم کرائیں. اسمال اسکیل پر فرنیچر کا کاروبار کرنے والے فکس ٹیکس دینے کو تیار ہیں. جتنی دفعہ بھی ہم ایف بی آر احتجاج کرنے گئے اور ہم نے اسلام آباد میں گھیراؤ کیے، فرنیچر ایسوسی ایشن کی ملک گیر تنظیم ہمارے شانہ بشانہ رہی اور ہم ان کے مطالبات کو ہمیشہ اپنے چارٹر آف ڈیمانڈ کا حصہ بناتے رہے. فرنیچر کا جو کاروبار کرنے والے ہمارے تاجر بھائی ہیں وہ 2000 اسکوائر فٹ کی دکان پر پوائنٹ آف سیلز لگانے اور انہیں سیلز ٹیکس کے اندر رجسٹرڈ کرنے کے حوالے سے احتجاج میں ہیں اور اس فیصلے کو ماننے سے انکار کر رہے ہیں. فرنیچر کے شعبے سے منسلک تاجروں نے کہا کہ فرنیچر کی دکانوں سے بجلی کے بلز پر فکس ٹیکس وصول کیا جائے. اگر عمرانی دور کا کالا قانون نہ بدلا گیا تو عید کے بعد فرنیچر ایسوسی ایشن ملک کی اجلاس لاہور میں بلا کر احتجاج کی کال دی جائے گی. کیمرہ مین ثاقب بٹ کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42. جیلوں میں قیدیوں سے عام ملاقات. شہریوں کی بڑی تعداد اپنے پیاروں کو عیدی دینے پہنچ گئی. عید کی چھٹیوں میں قیدیوں کو صرف کھانا اور کپڑے فراہم کیے جا سکیں گے. ملاقات پر پابندی ہوگی. کیمپ جیل میں شہریوں کی اپنے پیاروں کے ساتھ عام ملاقات کے دوران رکت امیز مناظر دیکھنے میں آئے. قیدیوں نے کہا کہ انہیں بہت افسوس ہے کہ ان کے پیارے عید کے موقع پر گھروں سے دور ہوں گے. جیل انتظامیہ کی جانب سے بہتر انتظامات کیے گئے ہیں. باری آنے پر ملاقات کروائی جا رہی ہے. کپڑے لے کے آئی ہیں، پھل لے کے آئی ہیں، باقی چیزاں لے کے آئی ہیں واسطے ہفتے دی پورے دی ملاقات ہو جاندی ٹھیک ہوندی ہے. جیل والوں کا تقریباً ساروں کا رویہ بالکل ٹھیک ہے. الحمدللہ ڈسپلن بھی ادھر ٹھیک ہے. کوئی کسی کے ساتھ بہت اچھا مانیٹرنگ کر رہے ہیں. جیل انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ملاقات کا عمل صبح 8 بجے سے شروع ہوا اور شام تک جاری رہے گا. آخری ورکنگ ڈے میں 3000 سے زائد قیدیوں کی ملاقات کروائی گئی ہے. سب کو پرمیشن ہے، ہر کوئی ملاقات کر سکتا ہے. آج تو کوئی ہے کہ 3000 سے زائد لوگ ملاقات کریں گے اور چھٹیوں میں صرف لوگ ایٹیبلز کھانا جو گھر کا کھانا ہے وہ جمع کروا سکتے ہیں. آج سامان جمع کروا سکتے ہیں، کھانا جمع کروا سکتے ہیں، لیکن عید کے دنوں میں صرف کھانا جمع ہوگا جو عید کا کھانا ہے، اور جو جیل کی طرف سے وہ بھی اسپیشل کھانا پریزنرز کو دیا جائے گا. عید کے موقع پر قیدیوں کو خصوصی کھانے فراہم کیے جائیں گے، جبکہ عزیز و اقارب سے سامان اور کھانے کی وصولی کے لیے عملہ ڈیوٹی پر موجود ہوگا. کیمرامین ثاقب ملک کے ساتھ علی ساہی، سٹی 42. لیبر ڈپارٹمنٹ کا بے روزگار افراد کے لیے اہم اقدام. بے روزگار افراد کے لیے نوکریوں کا حصول اور مالکان کو ملازمین کی دستیابی کے لیے انقلابی اقدام کرتے ہوئے جاب پورٹل کا افتتاح کر دیا. سیکٹری لیبر انسانی وسائل لیاقت علی چٹھا نے محکمہ لیبر کے ضلعی دفاتر میں جاب پورٹل کا افتتاح کیا. صدر پاکستان تحریک انصاف ٹیکسز امریکہ سید راشد بخاری کی سابق سینیٹر میاں محمد سمرو سے ملاقات ہوئی. پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کے ترجمان شاہد بٹ سے بھی ملے. اہم امور پر تبادلہ خیال کیا. صدر پاکستان تحریک انصاف ٹیکسز امریکہ سید راشد بخاری نے سابق سینیٹر میاں محمد سمرو اور شاہد بٹ سے فلیٹیز ہوٹل میں ملاقات کی. ملاقات کے دوران ملک کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال کے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ اس موقع پر اوورسیز پاکستانیوں سے متعلق مختلف امور پر بھی گفتگو کی گئی. رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں دیگر امور پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. کمشنر لاہور انڈر 13 ہاکی لیگ کا افتتاح اور ٹرافی کی تقریب رونمائی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے لیگ کا افتتاح کیا. کمشنر لاہور کہتے ہیں کہ یہ لیگ قومی کھیل ہاکی کی بحالی میں سنگ میل ثابت ہوگی.
نیشنل ہاکی اسٹیڈیم لاہور میں کمشنر لاہور انڈر 13 ہاکی لیگ کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب. مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے ہاکی سے ہٹ لگا کر لیگ کا افتتاح کیا اور لیگ کی خوبصورت ٹرافی کی رونمائی بھی کی. رنگا رنگ افتتاحی تقریب میں ٹیموں نے مارچ پاس کیا. صوفی اور جمناسٹک کی شاندار پرفارمنس نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے. جی ایم شاہ نے لیگ کا آفیشیل اینتھم گایا. کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا تھا کہ انڈر 13 ہاکی لیگ سے مستقبل کے سٹارز سامنے آئیں گے. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اسی توجہ کے ساتھ ہم اس ٹورنامنٹ کو آگے پہنچائیں گے. تمام جو میچز ہوں گے اس میں لوگ جو ہیں وہ اسی طرح پارٹیسپیٹ کریں گے, جوش کے ساتھ آئیں گے. جو ہمارے پرانے ویٹرنز ہیں, جو ہمارے سینئر کھلاڑی ہیں, میری ان سے گزارش ہوگی کہ وہ ان بچوں میں ہمارا جو فیوچر کا ٹیلنٹ ہے وہ تلاش کریں. سیکرٹری سپورٹس پنجاب اسد اللہ فیض کا کہنا تھا کہ اس لیگ کے انعقاد سے ہاکی کے نئے دور کا آغاز ہوگا. پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ انڈر 13 ہاکی لیگ کا انعقاد کیا جا رہا ہے, اور اس کی خاص طور پہ ایک وجہ یہ ہے کہ یہ ایک کاوش ہے جس کے ذریعے ہم پاکستان کا جو کھویا ہوا مقام اور وقار ہاکی کی دنیا میں تھا اس کو بحال کرنے کی طرف ایک قدم اٹھا رہے ہیں. تقریب کے اختتام پر آتش بازی کا بھی شاندار مظاہرہ کیا گیا. ہاکی لیگ میں لاہور کی 3 جبکہ شیخوپورہ, ننکانہ صاحب اور قصور کی 2 ٹیمیں حصہ لیں گی. کیمرامین جاوید ملک کے ساتھ حافظ شہباز علی, سٹی 42. ہدایت کار وحید آوان کی پنجابی فلم اشتہاری ڈوگر کے فوٹو سیٹ آویزاں کرنے کی تقریب کیپٹل سینما میں منعقد ہوئی. پاکستان فلم ڈسٹریبیوٹر ایسوسی ایشن کے چیئرمین چودھری کامران اعجاز نے فلم کا فوٹو سیٹ آویزاں کیا. فلم اشتہاری ڈوگر کے فوٹو سیٹ آویزاں کرنے کی تقریب میں اداکار حیدر سلطان, نواز خان, ملک جانی, اچھی خان, خاور خان, فلم ساز سرفراز ڈوگر سمیت فلم ٹیکنیکاروں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. پاکستان فلم ڈسٹریبیوٹر ایسوسی ایشن کے چیئرمین چودھری کامران اعجاز نے فلم کا فوٹو سیٹ آویزاں کیا. فلم عید الاضحیٰ کے روز ہی کیپٹل سینما سمیت پنجاب بھر کے سرکٹ میں ریلیز کی جا رہی ہے. گھرکی ہسپتال میں ملک کے پہلے اسپائن سینٹر اور کینسر کے مریضوں کے لیے پنجاب کے پہلے پروجیکٹ سائبر نائف روبوٹک ریڈیو سرجن کا افتتاح. افتتاحی تقریب میں گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے خصوصی شرکت کی. گورنر پنجاب بلیغ الرحمان وفد کے ہمراہ گرکی ہسپتال پہنچے. گرکی ہسپتال کی چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر عامر عزیز نے گورنر پنجاب کا استقبال کیا. اسپائن سینٹر اور کینسر کے مریضوں کے پروجیکٹ کا دورہ کیا. اس موقع پر سمینہ خالد گرکی, میاں سعید, میاں مشتاق اور آصف اقبال بھی موجود تھے. گورنر پنجاب نے گرکی ہسپتال کی خدمات کو سراہا اور کہا کہ انسانیت کی خدمات ہماری اولین ترجیح ہے. غریبوں کے لیے ہسپتال کی خدمات قابل ستائش ہیں. گھر کی فیملی اور گھر کی ٹرسٹ اور ٹرسٹیز اور ان کا جو بورڈ ہے ان کو بھی خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. اور یہ ادارہ مجھے جان کے بہت خوشی ہوئی کہ بہت سال پہلے غالباً 1993 میں اس کی بنیاد عبدالستار ایتھی صاحب نے رکھی. پروفیسر ڈاکٹر عامر عزیز نے کہا کہ ہسپتال 650 بستروں پر مشتمل ایک مکمل ہسپتال ہے جو غریب لوگوں کے علاج معالجے کے لیے دن رات کوشاں ہے. ہسپتال کے قیام کا بنیادی مقصد غریب عوام کو مفت اور کم قیمت پر صحت کی جدید اور معیاری خدمات فراہم کرنا تھا, جس میں کامیابی حاصل کی. تقریب کے اختتام پر مہمان خصوصی کو شیلڈ سے نوازا گیا. کیمرامین جعفر بھٹی کے ہمراہ فریحہ بطول, سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.